बहैसियत वकील के पेशावर हाई कोर्ट बल्कि सारे KPK के अदलिया के निज़ाम को सलाम पेश करता हूँ। एक ही बात वो करते हैं कि कानून और आइन की अलमबरदारी होगी। जिस मुल्क के अंदर कानून और आइन की अलमबरदारी होगी वो मुल्क आगे बढ़ेगा। इसलिए अगर हमने सारे इदारों को इज्जत देनी है और ज़रूर देंगे तो फिर इमरान खान की क़ियादत मुनफरिद है लिखी हुई दीवार के ऊपर, और इंशाअल्लाह ताला उसके लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़ी जान का नजराना इंशाअल्लाह ताला पेश करेंगे। इसलिए गुजारिश है सबसे कि आओ मिलकर इस मुल्क के पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं, मोहब्बत की फ़िज़ा पैदा करें, इस्तेकाम की फ़िज़ा पैदा करें, इसलिए कि मुल्क तबाही की तरफ जा चुका है, बल्कि जा चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने देखा होगा इलेक्शन 8 फरवरी को हुए थे, कल 1 महीना हो जाएगा 8 मार्च को। जो इलेक्शन एक्ट है उसके तहत इलेक्शन कमीशन की पाबंद है, उसकी जिम्मेदारी है कि 14 दिन के बाद फॉर्म 45 को वेबसाइट पे जाएगा। कल आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ मीडिया ने भी इस बात को चैनलाइज किया और बहुतों ने इसको टेलीकास्ट किया कि ये तो महीना पूरा हो रहा है, फॉर्म 45 क्यों अभी तक जो है डिस्प्ले नहीं हुए। ये एक आईनी हुक्म है, ये एक कानून की खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 को कब तक छुपाएगा? फॉर्म 45 सामने लाना इलेक्शन एक्ट 2017 में है, वो रूल्स में है। और यही जो है कल आपने देखा होगा डान पे इस बात की पूरा एक आधा घंटा इस पे हुआ कि कानून की रिक्वायरमेंट है, क्यों नहीं होता। मैंने कल भी आपसे एक बात की थी और आज फिर करता हूँ। खुशी हुई थी परसों ISPR ने कहा कि ये धांधली में हम मुलव्वस नहीं हैं, हमने सिर्फ इलेक्शन के वक्त लोगों को सिक्योरिटी दी है। मैं परसों से परेशान हूँ कि ये जो कर्नल और मेजर साहिबान रात के 2-2 बजे RO के ऑफिस में आए थे, ये कौन थे? इनकी तहकीकात की जाए। ये आर्मी इनको डिसोन करती है। ISPR कहता है ये हमारे आदमी नहीं थे, तो ये कौन थे? किसने पाकिस्तान की आर्मी की यूनिफॉर्म पहन के फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 47 उल्टे इशू किए और फिगर्स को चेंज किया? ये कोई दुश्मन मुल्क का कोई एजेंट हैं जिन्होंने पाकिस्तान की आर्मी की यूनिफॉर्म पहन के हमारी फौज को बदनाम किया। तो फौज को इसका पता करना चाहिए कौन है। ये इंडिया के एजेंट हैं, ये यहाँ पे कोई फ्रॉडिये हैं, इनका पता करें। जहाँ तक केस का ताज़ा है, बाबर रहमान साहब आपसे बात कर चुके हैं। ये हमारा हक बनता है, ये हमारी सीटें माइनॉरिटी की और वुमेन की, इनकी बंदर वांट न कानून इजाज़त देता है न आईन इजाज़त देता है। इसलिए हम पेशावर हाई कोर्ट में जिसकी अपनी रवायात हैं, पेशावर हाई कोर्ट की ये रवायात हैं कि ये हमेशा आइन की बाज़ादस्ती और कानून की हुक्मरानी के मुताबिक फैसला करते हैं। ये आज की बात नहीं है। ये अगर आप देखें 1979 से, उस वक्त से जब नसीरुल्लाह बाबा आई थी तो मैंने पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था, मिलिट्री कोर्ट ने दी थी, पेशावर हाई कोर्ट की DB ने उसको सेट असाइड किया। और 10 साल जब माशाल्लाह रहा वो रिपोर्ट नहीं हुई। 79 की जजमेंट 89 में रिपोर्ट हुई जब मार्शल ख़त्म हो गया। तो ये उस वक्त से ये रवायत रही है कि हमेशा पेशावर हाई कोर्ट ने आइन और कानून की बाज़ादस्ती को कायम रखा है। इसलिए मैं सल्यूट करता हूँ इस अदलिया को, जिसका एक अदना रुकन होने पे मुझे फ़ख्र है। मुझे ये फ़ख्र है, मैंने 54 साल इस अदालत में प्रैक्टिस की है। तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। और अब आपसे बुध के दिन इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। जी।
میڈیا اس ملک کی ترقی کے آپ لیے اپنا تعارف کرا دیں، مجھے آسانی ہو جائے گی. فضل ہادی جی. کس میڈیا سے؟ فضل ہادی لٹیگیشن آفیسر سر جی. صرف آپ سے ایک کوشچن ہے سر جی. میں کس لٹیگیشن آفیسر. اچھا لٹیگیشن آفیسر. صرف آپ سے ایک کوشچن ہے سر جی، اگر آپ اجازت دیں. نہیں پہلے میں جرنلسٹ کو جرنلسٹ. بہت سوالات ہیں. آج آپ نے پشاور ہائی کورٹ نے جو آپ کو چنائی میں تبدیلی کی ہے، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان تحریک انصاف 11 الیکٹورل ووٹ سے 9 تاریخ محروم رہی گی؟ یہ پہلا سوال ہے. اگر ان کو نہیں ملے، ان کو باقاعدہ طور پر ڈپٹی اٹارنی جنرل نے وضاحت بھی کی کہ ہمیں تو پہلے سے اکثریت حاصل ہے. تو پی ٹی آئی بنیادی طور پر 11 الیکٹورل ووٹ سے محروم رہی. پہلا سوال یہ کیا یہاں پر پی ٹی آئی کی ساتھ زیادتی نہیں ہوئی؟ یہ پہلا سوال ہے. دوسرا سوال ہے کہ آپ لوگوں نے غلط نہیں کیا کہ نہیں ایک سوال کریں نا، ایک سوال کریں پھر دوسرا کریں. سر سیکنڈ بھی سن لیں. جو دوسرا سوال ہے وہ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کر کے آپ کو کچھ ملا بھی نہیں ہے. اور اس کو بھی اچھا دونوں سوال میں سمجھ گیا ہوں. یہ آپ کے سوالوں کا ایسنس یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے یہ زیادتی کی اور پی ٹی آئی نے وہ زیادتی کی. یہ جو الیکشن ہوا ہے اس میں زیادتی کا آغاز کا ایک پیٹرن ہے پورا. جس دن الیکشن ہونا تھا اس دن جو ہی میں آ گیا ہوں، وین کانسٹیچوئنسیز کالڈ اپان ٹو الیکٹ کہتے ہیں وہ آئین میں اور قانون میں اس کو کہتے ہیں. جب یہ کہا گیا کہ لوگ آئیں اور امیدوار بنیں اور اب ساتھ جو بھی کھڑا ہوگا اس کو ہم سیٹیں نہیں دیں گے. جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہے وہ صرف اتنا پرووائڈ کرتا ہے کہ کسی اسمبلی کے اندر جس کی پارلیمنٹری طاقت ہوگی، اس پارلیمنٹری طاقت کو بابا جی بانٹ رہے تھے ابھی حلوائی کی دکان پہ دادا جی کی خیرات. یہ کس طرح سے، یعنی فارمولہ بتائیں نا کون سا فارمولہ ہے جو استعمال نہیں ہے. اس لیے یہ جو فیصلہ کیا گیا الیکشن کمیشن کی طرف سے، یہ ماورائے آئین فیصلہ ہے، یہ قائم نہیں رہے گا. بحیثیت وکیل کے پشاور ہائی کورٹ بلکہ سارے کے پی کے عدلیہ کے نظام کو سلام پیش کرتا ہوں. ایک ہی بات وہ کرتے ہیں کہ قانون اور آئین کی علمبرداری ہوگی. جس ملک کے اندر قانون اور آئین کی علمبرداری ہوگی وہ ملک آگے بڑھے گا. اس لیے اگر ہم نے سارے اداروں کو عزت دینی ہے اور ضرور دیں گے تو پھر عمران خان کی قیادت منفرد ہے لکھی ہوئے دیوار کے اوپر، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے جو بھی قربانی دینی پڑی جان کا نذرانہ انشاءاللہ تعالیٰ پیش کریں گے. اس لیے گزارش ہے سب سے کہ آؤ مل کر اس ملک کے پاکستان کو آگے بڑھائیں، محبت کی فضا پیدا کریں، استحکام کی فضا پیدا کریں. اس لیے کہ ملک تباہی کی طرف جا چکا ہے، بلکہ جا چکا ہے. بہت بہت شکریہ. آپ نے دیکھا ہوگا الیکشن 8 فروری کو ہوئے تھے. کل 1 مہینہ ہو جائے گا 8 مارچ کو. جو الیکشن ایکٹ ہے اس کے تحت الیکشن کمیشن کی پابند ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ 14 دن کے بعد فارم 45 کو ویب سائٹ پہ جائے گا. کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف میڈیا نے بھی اس بات کو چینلائز کیا اور بہتوں نے اس کو ٹیلی کاسٹ کیا کہ یہ تو مہینہ پورا ہو رہا ہے، فارم 45 کیوں ابھی تک جو ہے ڈسپلے نہیں ہوئے. یہ ایک آئینی شکم ہے، یہ ایک قانون کی خلاف ورزی ہے. الیکشن کمیشن فارم 45 کو کب تک چھپائے گا؟ فارم 45 سامنے لانا الیکشن ایکٹ 2017 میں ہے، وہ رولز میں ہے. اور یہی جو ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا ڈان پہ اس بات کی پورا آدھا گھنٹہ اس پہ ہوا کہ قانون کی ریکوائرمنٹ ہے، کیوں نہیں ہوتا. میں نے کل بھی آپ سے ایک بات کی تھی اور آج پھر کرتا ہوں. مجھے خوشی ہوئی تھی پرسوں آئی ایس پی آر نے کہا کہ یہ دھاندلی میں ہم ملوث نہیں ہیں، ہم نے صرف الیکشن کے وقت لوگوں کو سیکورٹی دی ہے. میں پرسوں سے پریشان ہوں کہ یہ جو کرنیل اور میجر صاحبان رات کے 2 بجے آر کے آفس میں آئے تھے، یہ کون تھے؟ ان کی تحقیقات کی جائے. یہ آرمی ان کو ڈسون کرتی ہے. آئی ایس پی آر کہتا ہے یہ ہمارے آدمی نہیں تھے. تو یہ کون تھے؟ کس نے پاکستان کی آرمی کی یونیفارم پہن کے
فارم 45 کی بجائے فارم 47 اٹھتے ایشو کیے اور فگرز کو چینج کیا. یہ کوئی دشمن ملک کا کوئی ایجنٹ ہیں جنہوں نے پاکستان کی آرمی کی یونیفارم پہن کے ہماری فوج کو بدنام کیا. تو فوج کو اس کا پتہ کرنا چاہیے کون ہے. یہ انڈیا کے ایجنٹ ہیں یا یہاں پہ کوئی فراڈیے ہیں, ان کا پتہ کریں. جہاں تک کیس کا تعلق ہے, بابر اعوان صاحب آپ سے بات کر چکے ہیں. یہ ہمارا حق بنتا ہے, یہ ہماری سیٹیں مائنارٹی کی اور وومن کی. ان کی بندر وانٹ نہ قانون اجازت دیتا ہے نہ آئین اجازت دیتا ہے. اس لیے ہم پشاور ہائی کورٹ میں, جس کی اپنی روایات ہیں, پشاور ہائی کورٹ کی یہ روایات ہیں کہ یہ ہمیشہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. یہ آج کی بات نہیں ہے. یہ اگر آپ دیکھیں 1979 سے, اس وقت سے جب نصیر اللہ بابر کو سزا دی گئی تھی تو میں نے پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا. ملٹری کورٹ نے دی تھی, پشاور ہائی کورٹ کی ڈی بی نے اس کو سیٹ اسائیڈ کیا. اور 10 سال جب مارشل لا رہا وہ رپورٹ نہیں ہوئی. 79 کی ججمنٹ 89 میں رپورٹ ہوئی جب مارشل لا ختم ہو گیا. تو یہ اس وقت سے یہ روایت رہی ہے کہ ہمیشہ پشاور ہائی کورٹ نے آئین اور قانون کی بالادستی کو قائم رکھا ہے. اس لیے میں سلوٹ کرتا ہوں اس عدلیہ کو, جس کا ایک ادنی رکن ہونے پہ مجھے فخر ہے. مجھے یہ فخر ہے, میں نے 54 سال اس عدالت میں پریکٹس کی ہے. تو شکر ہے الحمدللہ. اور اب آپ سے بدھ کے دن انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. جی اس ملک کی ترقی کے آپ اپنا تعارف کرا دیں, مجھے آسانی ہو جائے گی. فضل ہادی جی, کس میڈیا سے؟ فضل ہادی لٹیگیشن آفیسر سر جی. صرف آپ سے ایک کوشچن ہے سر جی, اگر کس لٹیگیشن آفیسر. اچھا, لٹیگیشن آفیسر. صرف آپ سے ایک کوشچن ہے سر جی, اگر آپ اجازت دیں. نہیں, پہلے میں جرنلسٹ کو جرنلسٹ دو سوالات ہیں. آج آپ نے پشاور ہائی کورٹ نے جو آپ کو ابتدائی میں تنقید کی ہے, کیا آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان تحریک انصاف 11 الیکٹورل ووٹ سے 9 تاریخ محروم رہی گی؟ یہ پہلا سوال ہے. اگر ان کو نہیں ملے, اس کو باقاعدہ طور پر ڈپٹی اٹارنی جنرل نے وضاحت بھی کی کہ ہمیں تو پہلے سے اکثریت حاصل ہے, تو پی ٹی آئی بنیادی طور پر 11 الیکٹورل ووٹ سے محروم رہی گی. پہلا سوال یہ, کیا یہاں پر پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی نہیں ہے؟ یہ پہلا سوال ہے. دوسرا سوال ہے, کیا آپ لوگوں نے غلط نہیں کیا کہ نہیں, ایک سوال کریں نا, ایک سوال کریں پھر دوسرا کریں. سیکنڈ بھی سن لیں. جو دوسرا سوال ہے, اس سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کر کے آپ کو کچھ ملا بھی نہیں ہے. اچھا, دونوں سوال میں سمجھ گیا ہوں. یہ آپ کے سوالوں کا ایسنس یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے یہ زیادتی کی اور پی ٹی آئی نے وہ زیادتی کی. یہ جو الیکشن ہوا ہے اس میں زیادتی کا آغاز کا ایک پیٹرن ہے پورا. جس دن الیکشن ہونا تھا اس دن جو ہی میں آ گیا ہوں, وین کانسٹیچوئنسی از کالڈ اپان ٹو الیکٹ کہتے ہیں وہ آئین میں اور قانون میں اس کو کہتے ہیں. جب یہ کہا گیا کہ لوگ آئیں اور امیدوار بنیں اور اب ساتھ جو بھی کھڑا ہوگا اس کو ہم سیٹیں نہیں دیں گے. جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہے وہ صرف اتنا پرووائڈ کرتا ہے کہ کسی اسمبلی کے اندر جس کی پارلیمنٹری طاقت ہوگی, اس پارلیمنٹری طاقت کو بابا جی بانٹ رہے تھے ابھی حلوائی کی دکان پہ دادا جی کی خیرات. یہ کس طرح سے, یعنی فارمولہ بتائیں نا, کون سا فارمولہ ہے جو استعمال کیا گیا؟ کوئی فارمولہ نہیں ہے. اس لیے یہ جو فیصلہ کیا گیا الیکشن کمیشن کی طرف سے, یہ ماورائے آئین فیصلہ, یہ قائم نہیں رہے گا. میں بحیثیت وکیل کے پشاور ہائی کورٹ بلکہ سارے کے پی کے عدلیہ کے نظام کو سلام پیش کرتا ہوں. ایک ہی بات وہ کرتے ہیں کہ قانون اور آئین کی علمبرداری ہوگی. جس ملک کے اندر قانون اور آئین کی علمبرداری ہوگی وہ ملک آگے بڑھے گا. اس لیے اگر ہم نے سارے اداروں کو عزت دینی ہے, اور ضرور دیں گے, تو پھر عمران خان کی قیادت منفرد ہے لکھی ہوئے دیوار کے اوپر, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے جو بھی قربانی دینی پڑی جان کا نذرانہ انشاءاللہ تعالیٰ پیش کریں گے. اس لیے گزارش ہے سب سے کہ آؤ مل کر اس ملک پاکستان کو آگے بڑھائیں.
मोहब्बत की फ़िज़ा पैदा करें, इस्तेकाम की फ़िज़ा पैदा करें, इसलिए कि मुल्क तबाही की तरफ जा चुका है, बल्कि जा चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने देखा होगा इलेक्शन 8 फरवरी को हुए थे, कल 1 महीना हो जाएगा 8 मार्च को। जो इलेक्शन एक्ट है उसके तहत इलेक्शन कमीशन की पाबंद है, उसकी जिम्मेदारी है कि 14 दिन के बाद फॉर्म 45 को वेबसाइट पे जाएगा। कल आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ मीडिया ने भी इस बात को चैनलाइज किया और बहुतों ने इसको टेलीकास्ट किया कि ये तो महीना पूरा हो रहा है, फॉर्म 45 क्यों अभी तक जो है डिस्प्ले नहीं हुए। ये एक आईनी हुक्म है, ये एक कानून की खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 को कब तक छुपाएगा? फॉर्म 45 सामने लाना इलेक्शन एक्ट 2017 में है, वो रूल्स में है। और यही जो है कल आपने देखा होगा डान पे इस बात की पूरा एक आधा घंटा इस पे हुआ कि कानून की रिक्वायरमेंट है, क्यों नहीं होता। मैंने कल भी आपसे एक बात की थी और आज फिर करता हूँ। मुझे खुशी हुई थी परसों ISPR ने कहा कि ये धांधली में हम मुलव्वस नहीं हैं, हमने सिर्फ इलेक्शन के वक्त लोगों को सिक्योरिटी दी है। मैं परसों से परेशान हूँ कि ये जो कर्नल और मेजर साहिबान रात के 2-2 बजे RO के ऑफिस में आए थे, ये कौन थे? इनकी तहकीकात की जाए, ये आर्मी इनको डिसोन करती है। ISPR कहता है ये हमारे आदमी नहीं थे, तो ये कौन थे? किसने पाकिस्तान की आर्मी की यूनिफॉर्म पहन के फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 47 उल्टे इशू किए और फिगर्स को चेंज किया? ये कोई दुश्मन मुल्क का कोई एजेंट हैं जिन्होंने पाकिस्तान की आर्मी की यूनिफॉर्म पहन के हमारी फौज को बदनाम किया। तो फौज को इसका पता करना चाहिए कौन है। ये इंडिया के एजेंट हैं, ये यहाँ पे कोई फ्रॉडिये हैं, इनका पता करें। जहाँ तक केस का ताज़ा है, बाबर रहमान साहब आपसे बात कर चुके हैं। ये हमारा हक बनता है, ये हमारी सीटें माइनॉरिटी की और वुमन की, इनकी बंदरबांट न कानून इजाज़त देता है न आईन इजाज़त देता है। इसलिए हम पेशावर हाई कोर्ट में जिसकी अपनी रवायात हैं, पेशावर हाई कोर्ट की ये रवायात हैं कि ये हमेशा आईन की बाज़ादस्ती और कानून की हुक्मरानी के मुताबिक फैसला करते हैं। ये आज की बात नहीं है। ये अगर आप देखें 1979 से, उस वक्त से जब नसीरुल्लाह बाबर को सजा दी गई थी तो मैंने पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था, मिलिट्री कोर्ट ने दी थी, पेशावर हाई कोर्ट की DB ने उसको सेट असाइड किया। और 10 साल जब मार्शल लॉ रहा वो रिपोर्ट नहीं हुई। 79 की जजमेंट 89 में रिपोर्ट हुई जब मार्शल लॉ खत्म हो गया। तो ये उस वक्त से ये रवायत रही है कि हमेशा पेशावर हाई कोर्ट ने आईन और कानून की बाज़ादस्ती को कायम रखा है। इसलिए मैं सल्यूट करता हूँ इस अदलिया को, जिसका एक अदना रुकन होने पे मुझे फ़ख्र है। मुझे ये फ़ख्र है, मैंने 54 साल इस अदालत में प्रैक्टिस की है। तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। और अब आपसे बुध के दिन इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। जी, इस मुल्क की तरक्की के आप लिए अपना तारुफ करा दें, मुझे आसानी हो जाएगी। फजलेहारी जी, किस मीडिया से? फजलेहारी लिटिगेशन ऑफिसर सर जी, सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है सर जी। नहीं, अगर किस लिटिगेशन ऑफिसर अच्छा, लिटिगेशन ऑफिसर। सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है सर जी, अगर आप इजाज़त दें। नहीं, पहले मैं जर्नलिस्ट को जर्नलिस्ट वो सवाल थे। आज आपने पेशावर हाई कोर्ट ने जो आपको इब्तदाई में तस्दीक की है, क्या आप नहीं समझते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 11 इलेक्टोरल वोट से 9 तारीख महरूम रहेगी? ये पहला सवाल है। अगर उनको नहीं मिले, उनको बाकायदा तौर पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने वजाहत भी की कि हमें तो पहले से अक्सरियत हासिल है, तो PTI बुनियादी तौर पर 11 इलेक्टोरल वोट से महरूम रहेगी। पहला सवाल ये, क्या यहाँ पर PTI की साथ ज्यादती नहीं हुई? ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल है, क्या
लोगों ने गलत नहीं किया कि नहीं, एक सवाल करें ना, एक सवाल करें फिर दूसरा करें। सेकंड भी सुन ले। जो दूसरा सवाल है वो सुनी क्या कौंसिल में शमूलियत इख्तियार करके आपको कुछ मिला भी नहीं है और उसको भी अच्छा, दोनों सवाल मैं समझ गया हूँ। ये आपके सवालों का एसेंस ये है कि पीटीआई ने ये ज्यादती की और पीटीआई ने वो ज्यादती की। ये जो इलेक्शन हुआ है इसमें ज्यादती का आगाज का एक पैटर्न है पूरा। जिस दिन इलेक्शन होना था उस दिन जो ही मैं आ गया हूँ, व्हेन कॉन्स्टिट्यूएंसी इज कॉल्ड अपॉन टू इलेक्ट, कहते हैं वो आइन में और कानून में उसको कहते हैं। जब ये कहा गया कि लोग आएँ और उम्मीदवार बने और अब साथ जो भी खड़ा होगा उसको हम सीटें नहीं देंगे। जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है वो सिर्फ इतना प्रोवाइड करता है कि किसी असेंबली के अंदर जिसकी पार्लियामेंट्री ताकत होगी, उस पार्लियामेंट्री ताकत को बाबा जी बांट रहे थे अभी हलवाई की दुकान पे दादाजी की खैरात। ये किस तरह से, यानी फार्मूला बताएं ना, कौन सा फार्मूला है जो इस्तेमाल किया गया? कोई फार्मूला नहीं है। इसलिए ये जो फैसला किया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से, ये मावराए आइन फैसला है, ये कायम नहीं रहेगा। मैं बहैसियत वकील के पेशावर हाई कोर्ट बल्कि सारे KPK के अदलिया के निज़ाम को सलाम पेश करता हूँ। एक ही बात वो करते हैं कि कानून और आइन की अलमबरदारी होगी। जिस मुल्क के अंदर कानून और आइन की अलमबरदारी होगी वो मुल्क आगे बढ़ेगा। इसलिए अगर हमने सारे इदारों को इज्जत देनी है और ज़रूर देंगे तो फिर इमरान खान की क़ियादत मुनफरिद है लिखी हुए दीवार के ऊपर, और इंशाअल्लाह ताला उसके लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़ी जान का नजराना इंशाअल्लाह ताला पेश करेंगे। इसलिए गुजारिश है सबसे कि आओ मिलकर इस मुल्क पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं, मोहब्बत की फ़िज़ा पैदा करें, इस्तेकाम की फ़िज़ा पैदा करें। इसलिए कि मुल्क तबाही की तरफ जा चुका है, बल्कि जा चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने देखा होगा इलेक्शन 8 फरवरी को हुए थे, कल 1 महीना हो जाएगा 8 मार्च को। जो इलेक्शन एक्ट है उसके तहत इलेक्शन कमीशन की पाबंद है, उसकी जिम्मेदारी है कि 14 दिन के बाद फॉर्म 45 को वेबसाइट पे जाएगा। कल आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ मीडिया ने भी इस बात को चैनलाइज किया और बहुतों ने इसको टेलीकास्ट किया कि ये तो महीना पूरा हो रहा है, फॉर्म 45 क्यों अभी तक जो है डिस्प्ले नहीं हुए। ये एक आईनी हुक्म है, ये एक कानून की खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 को कब तक छुपाएगा? फॉर्म 45 सामने लाना इलेक्शन एक्ट 2017 में है, वो रूल्स में है। और यही जो है कल आपने देखा होगा डान पे इस बात की पूरा एक आधा घंटा इस पे हुआ कि कानून की रिक्वायरमेंट है, क्यों नहीं होता। मैंने कल भी आपसे एक बात की थी और आज फिर करता हूँ। मुझे खुशी हुई थी, परसों ISPR ने कहा कि ये धांधली में हम मुलव्वस नहीं हैं, हमने सिर्फ इलेक्शन के वक्त लोगों को सिक्योरिटी दी है। मैं परसों से परेशान हूँ कि ये जो कर्नल और मेजर साहिबान रात के 2-2 बजे RO के ऑफिस में आए थे, ये कौन थे? इनकी तहकीकात की जाए, ये आर्मी इनको डिसोन करती है। ISPR कहता है ये हमारे आदमी नहीं थे, तो ये कौन थे? किसने पाकिस्तान की आर्मी की यूनिफॉर्म पहन के फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 47 उल्टे इशू किए और फिगर्स को चेंज किया? ये कोई दुश्मन मुल्क का कोई एजेंट हैं जिन्होंने पाकिस्तान की आर्मी की यूनिफॉर्म पहन के हमारी फौज को बदनाम किया। तो फौज को इसका पता करना चाहिए कौन है। ये इंडिया के एजेंट हैं, ये यहाँ पे कोई फ्रॉडिये हैं, इनका पता करें। जहाँ तक केस का ताल्लुक है, बाबर रहमान साहब आपसे बात कर चुके हैं। ये हमारा हक बनता है, ये हमारी सीटें माइनॉरिटी की और वुमेन की, इनकी बंदर वांट न कानून इजाज़त देता है न आईन इजाज़त देता है। इसलिए हम पेशावर हाई कोर्ट में जिसकी अपनी रवायात हैं, पेशावर हाई कोर्ट की ये रवायात हैं कि ये हमेशा
आइन की बाज़ादस्ती और कानून की हुक्मरानी के मुताबिक फैसला करते हैं। ये आज की बात नहीं है। ये अगर आप देखें 1979 से, उस वक्त से जब नसीरुल्लाह बाबर को सजा दी गई थी तो मैंने पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था, मिलिट्री कोर्ट ने दी थी, पेशावर हाई कोर्ट की डीबी ने उसको सेट असाइड किया, और 10 साल जब मार्शल लॉ रहा वो रिपोर्ट नहीं हुई। 79 की जजमेंट 89 में रिपोर्ट हुई जब मार्शल लॉ खत्म हो गया। तो ये उस वक्त से ये रवायत रही है कि हमेशा पेशावर हाई कोर्ट ने आइन और कानून की बाज़ादस्ती को कायम रखा है। इसलिए मैं सल्यूट करता हूँ इस अदलिया को, जिसका एक अदना रुकन होने पे मुझे फ़ख्र है। मुझे ये फ़ख्र है, मैंने 54 साल इस अदालत में प्रैक्टिस की है। तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। और अब आपसे बुध के दिन इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। जी, या इस मुल्क की तरक्की के आप लिए अपना तारुफ करा दें, मुझे आसानी हो जाएगी। फजल हादी जी, किस मीडिया से? फजल हादी लिटिगेशन ऑफिसर सर जी, सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है सर जी, अगर नहीं, आप किस लिटिगेशन ऑफिसर। अच्छा, लिटिगेशन ऑफिसर। सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है सर जी, अगर आप इजाजत है। नहीं, पहले मैं जर्नलिस्ट को जर्नलिस्ट जर्नलिस्ट दो सवाल थे। आज आपने पेशावर हाई कोर्ट ने जो आपको इब्तदाई में तब्दील की है, क्या आप नहीं समझते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 11 इलेक्टोरल वोट से 9 तारीख महरूम रहेगी? ये पहला सवाल है। ये अगर उनको नहीं मिले, उनको बाकायदा तौर पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने वजाहत भी की कि हमें तो पहले से अक्सरियत हासिल है, तो PTI बुनियादी तौर पर 11 इलेक्टोरल वोट से महरूम रहेगी। पहला सवाल ये, क्या यहाँ पर PTI के साथ ज्यादती नहीं? ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल है, आप लोगों ने गलत नहीं किया कि नहीं, एक सवाल करें ना, एक सवाल करें फिर दूसरा करें। सेकंड भी सुन ले। जो दूसरा सवाल है, उस सुनी क्या कौंसिल में शमूलियत इख्तियार करके आपको कुछ मिला भी नहीं है, और उसको भी अच्छा, दोनों सवाल मैं समझ गया हूँ। ये आपके सवालों का एसेंस ये है कि PTI ने ये ज्यादती की और PTI ने वो ज्यादती की। ये जो इलेक्शन हुआ है, इसमें ज्यादती का आगाज का एक पैटर्न है पूरा। जिस दिन इलेक्शन होना था उस दिन जो ही मैं आ गया हूँ, व्हेन कॉन्स्टिट्यूएंसी इज कॉल्ड अपॉन टू इलेक्ट, कहते हैं वो आइन में और कानून में उसको कहते हैं। जब ये कहा गया कि लोग आए और उम्मीदवार बने, और अब साथ जो भी खड़ा होगा उसको हम सीटें नहीं देंगे। जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है वो सिर्फ इतना प्रोवाइड करता है कि किसी असेंबली के अंदर जिसकी पार्लियामेंट्री ताकत होगी, उस पार्लियामेंट्री ताकत को बाबा जी बांट रहे थे अभी हलवाई की दुकान पे दादाजी की खैरात। ये किस तरह से, यानी फार्मूला बताए ना, कौन सा फार्मूला है जो इस्तेमाल किया गया? कोई फार्मूला नहीं है। इसलिए ये जो फैसला किया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से, ये मावराए आइन फैसला, ये कायम नहीं रहेगा। मैं बहैसियत वकील के पेशावर हाई कोर्ट बल्कि सारे KPK के अदलिया के निज़ाम को सलाम पेश करता हूँ। एक ही बात वो करते हैं कि कानून और आइन की अलमबरदारी होगी। जिस मुल्क के अंदर कानून और आइन की अलमबरदारी होगी वो मुल्क आगे बढ़ेगा। इसलिए अगर हमने सारे इदारों को इज्जत देनी है, और ज़रूर देंगे, तो फिर इमरान खान की क़ियादत मुनफरिद है लिखी हुई दीवार के ऊपर, और इंशाअल्लाह ताला उसके लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़ी, जान का नजराना इंशाअल्लाह ताला पेश करेंगे। इसलिए गुजारिश है सबसे कि आओ मिलकर इस मुल्क के पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं, मोहब्बत की फिजा पैदा करें, इस्तेकाम की फिजा पैदा करें। इसलिए कि मुल्क तबाही की तरफ जा चुका है, बल्कि जा चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने देखा होगा इलेक्शन 8 फरवरी को हुए थे, कल 1 महीना हो जाएगा 8 मार्च को। जो इलेक्शन एक्ट है उसके तहत इलेक्शन कमीशन की पाबंद है, उसकी जिम्मेदारी है कि 14 दिन के बाद फॉर्म 45 को वेबसाइट पे जाएगा। कल आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ मीडिया ने भी इस बात को चैनलाइज किया और बहुतों ने इसको टेलीकास्ट किया कि ये तो महीना पूरा हो रहा है, फॉर्म 45 क्यों अभी तक जो है डिस्प्ले नहीं हुए। ये
ایک آئینی حکم ہے، یہ کہ قانون کی خلاف ورزی ہے۔ الیکشن کمیشن فارم 45 کو کب تک چھپائے گا؟ فارم 45 سامنے لانا الیکشن ایکٹ 2017 میں ہے، وہ رولز میں ہے، اور یہی جو ہے کل آپ نے دیکھا ہوگا ڈان پہ اس بات کی پورا ایک آدھا گھنٹہ اس پہ ہوا کہ قانون کی ریکوائرمنٹ ہے، کیوں نہیں ہوتا۔ میں نے کل بھی آپ سے ایک بات کی تھی اور آج پھر کرتا ہوں، مجھے خوشی ہوئی تھی پرسوں ISPR نے کہا کہ یہ دھاندلی میں ہم ملوث نہیں ہیں، ہم نے صرف الیکشن کے وقت لوگوں کو سیکورٹی دی ہے۔ میں پرسوں سے پریشان ہوں کہ یہ جو کرنیل اور میجر صاحبان رات کے 2 بجے RO کے آفس میں آئے تھے، یہ کون تھے؟ ان کی تحقیقات کی جائے، یہ آرمی ان کو ڈسون کرتی ہے۔ ISPR کہتا ہے یہ ہمارے آدمی نہیں تھے، تو یہ کون تھے؟ کس نے پاکستان کی آرمی کی یونیفارم پہن کے فارم 45 کی بجائے فارم 47 اٹھتے ایشو کیے اور فگرز کو چینج کیا؟ یہ کوئی دشمن ملک کا کوئی ایجنٹ ہیں جنہوں نے پاکستان کی آرمی کی یونیفارم پہن کے ہماری فوج کو بدنام کیا، تو فوج کو اس کا پتہ کرنا چاہیے کون ہے۔ یہ انڈیا کے ایجنٹ ہیں، یہ یہاں پہ کوئی فراڈیے ہیں، ان کا پتہ کریں۔ جہاں تک کیس کا تعلق ہے، بابر اعوان صاحب آپ سے بات کر چکے ہیں، یہ ہمارا حق بنتا ہے، یہ ہماری سیٹیں مائنارٹی کی اور وومن کی، ان کی بندر وانٹ نہ قانون اجازت دیتا ہے نہ آئین اجازت دیتا ہے۔ اس لیے ہم پشاور ہائی کورٹ میں، جس کی اپنی روایات ہیں، پشاور ہائی کورٹ کی یہ روایات ہیں کہ یہ ہمیشہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں۔ یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ اگر آپ دیکھیں 1979 سے، اس وقت سے جب نصیر اللہ بابر کو سزا دی گئی تھی تو میں نے پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا، ملٹری کورٹ نے دی تھی، پشاور ہائی کورٹ کی DB نے اس کو سیٹ اسائیڈ کیا، اور 10 سال جب ماشاء اللہ رہا وہ رپورٹ نہیں ہوئی۔ 79 کی ججمنٹ 89 میں رپورٹ ہوئی جب ماشاء اللہ ختم ہو گیا۔ تو یہ اس وقت سے یہ روایت رہی ہے کہ ہمیشہ پشاور ہائی کورٹ نے آئین اور قانون کی بالادستی کو قائم رکھا ہے۔ اس لیے میں سلوٹ کرتا ہوں اس عدلیہ کو، جس کا ایک ادنی رکن ہونے پہ مجھے فخر ہے۔ مجھے یہ فخر ہے، میں نے 54 سال اس عدالت میں پریکٹس کی ہے، تو شکر ہے الحمدللہ۔ اور اب آپ سے بدھ کے دن انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ جی یا اس ملک کی ترقی کے آپ لیے اپنا تعارف کرا دیں، مجھے آسانی ہو جائے گی۔ فضل ہادی جی، کس میڈیا سے؟ فضل ہادی لیٹیگیشن آفیسر سر جی، صرف آپ سے ایک کوشچن ہے سر جی، اگر نہیں، آپ کس Litigation officer. اچھا، لٹیگیشن آفیسر۔ صرف آپ سے ایک کوشچن ہے سر جی، اگر آپ اجازت ہے۔ نہیں، پہلے میں جرنلسٹ کو جرنلسٹ Journalist. بہت سوالات ہیں۔ آج آپ نے پشاور ہائی کورٹ نے جو آپ کو ابتدائی میں تنظیم کی ہے، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان تحریک انصاف 11 الیکٹورل ووٹ سے 9 تاریخ محروم رہی گی؟ یہ پہلا سوال ہے۔ اگر ان کو نہیں ملے، ان کو باقاعدہ طور پر ڈپٹی اٹارنی جنرل نے وضاحت بھی کی کہ ہمیں تو پہلے سے اکثریت حاصل ہے، تو PTI بنیادی طور پر 11 الیکٹورل ووٹ سے محروم رہی۔ پہلا سوال یہ کیا یہاں پر PTI کی ساتھ زیادتی نہیں ہے؟ یہ پہلا سوال ہے۔ دوسرا سوال ہے کہ آپ لوگوں نے غلط نہیں کیا کہ نہیں، ایک سوال کریں نا، ایک سوال کریں پھر دوسرا کریں۔ سر سیکنڈ بھی سن لیں۔ جو دوسرا سوال ہے وہ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کر کے آپ کو کچھ ملا بھی نہیں ہے، اور اس کو بھی اچھا، دونوں سوال میں سمجھ گیا ہوں۔ یہ آپ کے سوالوں کا ایسنس یہ ہے کہ PTI نے یہ زیادتی کی اور PTI نے وہ زیادتی کی۔ یہ جو الیکشن ہوا ہے، اس میں زیادتی کا آغاز کا ایک پیٹرن ہے پورا۔ جس دن الیکشن ہونا تھا اس دن جو ہی میں آ گیا ہوں، when constituency is called upon to elect کہتے ہیں وہ آئین میں اور قانون میں اس کو کہتے ہیں۔ جب یہ کہا گیا کہ لوگ آئیں اور امیدوار بنیں اور اب ساتھ جو بھی کھڑا ہوگا اس کو ہم سیٹیں نہیں دیں گے۔ جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہے وہ صرف اتنا پرووائڈ کرتا ہے کہ کسی اسمبلی کے اندر جس کی پارلیمنٹری طاقت ہوگی، اس پارلیمنٹری طاقت کو بابا جی بانٹ رہے تھے ابھی حلوائی کی دکان پہ
دادا جی کی خیرات، یہ کس طرح سے، یعنی فارمولہ بتائیں نا، کون سا فارمولہ ہے جو استعمال کیا گیا؟ کوئی فارمولہ نہیں ہے. اس لیے یہ جو فیصلہ کیا گیا الیکشن کمیشن کی طرف سے، یہ ماورائے آئین فیصلہ ہے، یہ قائم نہیں رہے گا. میں بحیثیت وکیل کے پشاور ہائی کورٹ بلکہ سارے کے پی کے عدلیہ کے نظام کو سلام پیش کرتا ہوں. ایک ہی بات وہ کرتے ہیں کہ قانون اور آئین کی علمبرداری ہوگی. جس ملک کے اندر قانون اور آئین کی علمبرداری ہوگی وہ ملک آگے بڑھے گا. اس لیے اگر ہم نے سارے اداروں کو عزت دینی ہے اور ضرور دیں گے تو پھر عمران خان کی قیادت منفرد ہے لکھی ہوئے دیوار کے اوپر، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے جو بھی قربانی دینی پڑی جان کا نذرانہ انشاءاللہ تعالیٰ پیش کریں گے. اس لیے گزارش ہے سب سے کہ آؤ مل کر اس ملک پاکستان کو آگے بڑھائیں، محبت کی فضا پیدا کریں، استحکام کی فضا پیدا کریں. اس لیے کہ ملک تباہی کی طرف جا چکا ہے، بلکہ جا چکا ہے. بہت بہت شکریہ. آپ نے دیکھا ہوگا الیکشن 8 فروری کو ہوئے تھے، کل 1 مہینہ ہو جائے گا 8 مارچ کو. جو الیکشن ایکٹ ہے اس کے تحت الیکشن کمیشن کی پابند ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ 14 دن کے بعد فارم 45 کو الیکشن کمیشن فارم 45 کو کب تک چھپائے گا. فارم 45 سامنے لانا الیکشن ایکٹ 2017 میں ہے، وہ رولز میں ہے. اور یہی جو ہے کل آپ نے دیکھا ہوگا ڈان پہ اس بات کی پورا ایک آدھا گھنٹہ اس پہ ہوا کہ قانون کی ریکوائرمنٹ ہے، کیوں نہیں ہوتا. میں نے کل بھی آپ سے ایک بات کی تھی اور آج پھر کرتا ہوں. مجھے خوشی ہوئی تھی پرسوں ISPR نے کہا کہ یہ دھاندلی میں ہم ملوث نہیں ہیں، ہم نے صرف الیکشن کے وقت لوگوں کو سیکورٹی دی ہے. میں پرسوں سے پریشان ہوں کہ یہ جو کرنیل اور میجر صاحبان رات کے 2 بجے RO کے آفس میں آئے تھے، یہ کون تھے؟ ان کی تحقیقات کی جائے. یہ آرمی ان کو ڈسون کرتی ہے. ISPR کہتا ہے یہ ہمارے آدمی نہیں تھے. تو یہ کون تھے؟ کس نے پاکستان کی آرمی کی یونیفارم پہن کے فارم 45 کی بجائے فارم 47 اٹھتے ایشو کیے اور فگرز کو چینج کیا؟ یہ کوئی دشمن ملک کا کوئی ایجنٹ ہیں جنہوں نے پاکستان کی آرمی کی یونیفارم پہن کے ہماری فوج کو بدنام کیا. تو فوج کو اس کا پتہ کرنا چاہیے کون ہے. یہ انڈیا کے ایجنٹ ہیں، یہ یہاں پہ کوئی فراڈیے ہیں، ان کا پتہ کریں. جہاں تک کیس کا تعلق ہے، بابر اعوان صاحب آپ سے بات کر چکے ہیں. یہ ہمارا حق بنتا ہے، یہ ہماری سیٹیں مائنارٹی کی اور وومن کی، ان کی بندر وانٹ نہ قانون اجازت دیتا ہے نہ آئین اجازت دیتا ہے. اس لیے ہم پشاور ہائی کورٹ میں جس کی اپنی روایات ہیں، پشاور ہائی کورٹ کی یہ روایات ہیں کہ یہ ہمیشہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. یہ آج کی بات نہیں ہے. یہ اگر آپ دیکھیں 1979 سے، اس وقت سے جب نصیر اللہ بابر کو سزا دی گئی تھی تو میں نے پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا. ملٹری کورٹ نے دی تھی، پشاور ہائی کورٹ کی DB نے اس کو سیٹ اسائیڈ کیا. اور 10 سال جب مارشل لا رہا وہ رپورٹ نہیں ہوئی. 79 کی ججمنٹ 89 میں رپورٹ ہوئی جب مارشل لا ختم ہو گیا. تو یہ اس وقت سے یہ روایت رہی ہے کہ ہمیشہ پشاور ہائی کورٹ نے آئین اور قانون کی بالادستی کو قائم رکھا ہے. اس لیے میں سلوٹ کرتا ہوں اس عدلیہ کو جس کا ایک ادنی رکن ہونے پہ مجھے فخر ہے. مجھے یہ فخر ہے میں نے 54 سال اس عدالت میں پریکٹس کی ہے. تو شکر ہے الحمدللہ. اور اب آپ سے بدھ کے دن انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. جی اس ملک کی ترقی کے آپ اپنا تعارف کرا دیں، مجھے آسانی ہو جائے گی. فضل ہادی جی. کس میڈیا سے؟ فضل ہادی لیٹیگیشن افیسر جی
सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है सर जी, अगर नहीं, आप किस लिटिगेशन ऑफिसर अच्छा लिटिगेशन ऑफिसर सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है सर जी, अगर आप इजाजत है। नहीं, पहले मैं जर्नलिस्ट को जर्नलिस्ट जर्नलिस्ट दो सवाल थे। आज आपने पेशावर हाई कोर्ट ने जो आपको इब्तदाई में तब्दील की है, क्या आप नहीं समझते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 11 इलेक्टोरल वोट से 9 तारीख महरूम रही? ये पहला सवाल। ये अगर उनको नहीं मिले, उसको बाकायदा तौर पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने वजाहत भी की कि हमें तो पहले से अक्सरियत हासिल है, तो पीटीआई बुनियादी तौर पर 11 इलेक्टोरल वोट से महरूम रही। पहला सवाल ये, क्या यहाँ पर पीटीआई के साथ ज्यादती नहीं हुई? ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल है, क्या आप लोगों ने गलत नहीं किया कि नहीं, एक सवाल करें ना, एक सवाल करें फिर दूसरा करें। सर सेकंड भी सुन ले। जो दूसरा सवाल है, उस सुनी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार करके कुछ मिला भी नहीं है और उसको भी अच्छा, दोनों सवाल में की और पीटीआई ने वो ज्यादती की। ये जो इलेक्शन हुआ है, इसमें ज्यादती का आगाज का एक पैटर्न है पूरा। जिस दिन इलेक्शन होना था उस दिन जो ही मैं आ गया हूँ, व्हेन कॉन्स्टिट्यूएंसी इज कॉल्ड अपॉन टू इलेक्ट, कहते हैं वो आइन में और कानून में उसको कहते हैं। जब ये कहा गया कि लोग आए और उम्मीदवार बने और अब साथ जो भी खड़ा होगा उसको हम सीटें नहीं देंगे। जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है वो सिर्फ इतना प्रोवाइड करता है कि किसी असेंबली के अंदर जिसकी पार्लियामेंट्री ताकत होगी, उस पार्लियामेंट्री ताकत को बाबा जी बांट रहे थे अभी हलवाई की दुकान पे दादाजी की खैरात। ये किस तरह से, यानी फार्मूला बताए ना, कौन सा फार्मूला है जो इस्तेमाल किया गया? कोई फार्मूला नहीं है। इसलिए ये जो फैसला किया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से, ये मावराए आइन फैसला है, ये कायम नहीं रहेगा। मैं बहैसियत वकील के पेशावर हाई कोर्ट बल्कि सारे KPK के अदलिया के निज़ाम को सलाम पेश करता हूँ। एक कानून और आइन की अमलदारी होगी, वो मुल्क आगे बढ़ेगा। इसलिए अगर हमने सारे इदारों को इज्जत देनी है और ज़रूर देंगे, तो फिर इमरान खान की क़ियादत मुनफरिद है लिखी हुई दीवार के ऊपर, और इंशाअल्लाह ताला उसके लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़ी, जान का नजराना इंशाअल्लाह ताला पेश करेंगे। इसलिए गुजारिश है सबसे कि आओ मिलकर इस मुल्क के पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं, मोहब्बत की फ़िज़ा पैदा करें, इस्तेकाम की फ़िज़ा पैदा करें, इसलिए कि मुल्क तबाही की तरफ जा चुका है, बल्कि जा चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने देखा होगा इलेक्शन 8 फरवरी को हुए थे, कल 1 महीना हो जाएगा 8 मार्च को। जो इलेक्शन एक्ट है उसके तहत इलेक्शन कमीशन की पाबंद है, उसकी जिम्मेदारी है कि 14 दिन के बाद फॉर्म 45 को वेबसाइट पे जाएगा। कल आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ मीडिया ने भी इस बात को चैनलाइज किया और बहुतों ने इसको टेलीकास्ट किया कि ये तो महीना पूरा हो रहा है, फॉर्म 45 क्यों अभी तक जो है डिस्प्ले नहीं हुए। ये एक आईनी हुक्म है, ये एक कानून की खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 को कब तक छुपाएगा? फॉर्म 45 सामने लाना इलेक्शन एक्ट 2017 में है, वो रूल्स में है। और यही जो है कल आपने देखा होगा डान पे इस बात की पूरा एक आधा घंटा इस पे हुआ कि कानून की रिक्वायरमेंट है, क्यों नहीं होता। मैंने कल भी आपसे एक बात की थी और आज फिर करता हूँ। मुझे खुशी हुई थी, परसों ISPR ने कहा कि ये धांधली में हम मुलव्वस नहीं हैं, हमने सिर्फ इलेक्शन के वक्त लोगों को सिक्योरिटी दी है। मैं परसों से परेशान हूँ कि ये जो कर्नल और मेजर साहिबान रात के 2-2 बजे RO के ऑफिस में आए थे, ये कौन थे? इनकी तहकीकात की जाए, ये आर्मी इनको डिसोन करती है। ISPR कहता है ये हमारे आदमी नहीं थे, तो ये कौन थे? किसने पाकिस्तान की आर्मी की यूनिफॉर्म पहन के फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 47 उल्टे इशू किए और फिगर्स को चेंज किया? ये कोई दुश्मन मुल्क का कोई एजेंट हैं जिन्होंने पाकिस्तान की आर्मी की यूनिफॉर्म पहन के हमारी फौज को बदनाम किया। तो फौज को इसका पता करना चाहिए कौन है। ये इंडिया के एजेंट हैं, ये यहाँ पे कोई फ्रॉडिये हैं,
इनका पता करें। जहाँ तक केस का ताल्लुक है, बाबर अवान साहब आपसे बात कर चुके हैं। ये हमारा हक बनता है, ये हमारी सीटें माइनॉरिटी की और वुमेन की, इनकी बंदर वांट न कानून इजाज़त देता है न आईन इजाज़त देता है। इसलिए हम पेशावर हाई कोर्ट में, जिसकी अपनी रवायात हैं, पेशावर हाई कोर्ट की ये रवायात हैं कि ये हमेशा आईन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के मुताबिक फैसला करते हैं। ये आज की बात नहीं है। ये अगर आप देखें 1979 से, उस वक्त से जब नसीरुल्लाह बाबर को सजा दी गई थी तो मैंने पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था, मिलिट्री कोर्ट ने दी थी, पेशावर हाई कोर्ट की डीबी ने उसको सेट असाइड किया। और 10 साल जब माशाल्लाह रहा वो रिपोर्ट नहीं हुई। 79 की जजमेंट 89 में रिपोर्ट हुई जब माशाल्लाह ख़त्म हो गया। तो ये उस वक्त से ये रवायत रही है कि हमेशा पेशावर हाई कोर्ट ने आईन और कानून की बालादस्ती को कायम रखा है। इसलिए मैं सल्यूट करता हूँ इस अदलिया को, जिसका एक अदना रुकन होने पे मुझे फ़ख्र है। मुझे ये फ़ख्र है, मैंने 54 साल इस अदालत में प्रैक्टिस की है। तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। और अब आपसे बुध के दिन इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। जी, या इस मुल्क की तरक्की के आप लिए अपना तारुफ करा दें, मुझे आसानी हो जाएगी। फजल हादी जी, किस मीडिया से? फजल हादी लिटिगेशन ऑफिसर सर जी, सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है सर जी। अगर नहीं, आप किस लिटिगेशन ऑफिसर। अच्छा, लिटिगेशन ऑफिसर। सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है सर जी, अगर आप इजाजत है। नहीं, पहले मैं जर्नलिस्ट को जर्नलिस्ट जर्नलिस्ट दो सवाल थे। आज आपने पेशावर हाई कोर्ट ने जो आपको चुनाई में तब्दील की है, क्या आप नहीं समझते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 11 इलेक्टोरल वोट से 9 तारीख महरूम रहेगी? ये पहला सवाल है। अगर उनको नहीं मिले, उनको बाकायदा तौर पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने वजाहत भी की कि हमें तो पहले से अक्सरियत हासिल है, तो पीटीआई बुनियादी तौर पर 11 इलेक्टोरल वोट से महरूम रहेगी। पहला सवाल ये, क्या यहाँ पर पीटीआई के साथ ज्यादती रहेगी? ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल है, आप लोगों ने गलत नहीं किया कि नहीं, एक सवाल करें ना, एक सवाल करें फिर दूसरा करें। सर सेकंड भी सुन ले। जो दूसरा सवाल है, उस सुनी क्या कौंसिल में शमूलियत इख्तियार करके आपको कुछ मिला भी नहीं है और उसको भी अच्छा, दोनों सवाल मैं समझ गया हूँ। ये आपके सवालों का एसेंस ये है कि पीटीआई ने ये ज्यादती की और पीटीआई ने वो ज्यादती की। ये जो इलेक्शन हुआ है, इसमें ज्यादती का आगाज का एक पैटर्न है पूरा। जिस दिन इलेक्शन होना था उस दिन जो ही मैं आ गया हूँ, व्हेन कॉन्स्टिट्यूएंसी इज कॉल्ड अपॉन टू इलेक्ट, कहते हैं वो आइन में और कानून में उसको कहते हैं। जब ये कहा गया कि लोग आएँ और उम्मीदवार बने और अब साथ जो भी खड़ा होगा उसको हम सीटें नहीं देंगे। जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है वो सिर्फ इतना प्रोवाइड करता है कि किसी असेंबली के अंदर जिसकी पार्लियामेंट्री ताकत होगी, उस पार्लियामेंट्री ताकत को बाबा जी बांट रहे थे अभी हलवाई की दुकान पे दादाजी की खैरात। ये किस तरह से, यानी फार्मूला बताएं ना, कौन सा फार्मूला है जो इस्तेमाल किया गया? कोई फार्मूला नहीं है। इसलिए ये जो फैसला किया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से, ये मावराए आईन फैसला, ये कायम नहीं रहेगा। मैं बहैसियत वकील के पेशावर हाई कोर्ट बल्कि सारे KPK के अदलिया के निज़ाम को सलाम पेश करता हूँ। एक ही बात वो करते हैं कि कानून और आइन की अलमबरदारी होगी। जिस मुल्क के अंदर कानून और आइन की अलमबरदारी होगी वो मुल्क आगे बढ़ेगा। इसलिए अगर हमने सारे